नाज़रीन, ड्रामा सीरियल ऐश के जुनून में आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अली नवाज का हार्ट अटैक जानलेवा साबित हुआ। आफिया के पैरों के तले से जमीन निकल चुकी थी। उसके मुंह से शहरोज और राहिम के नाम निकल रहे थे। ईमन राहिम को बताती है डैड को कुछ हो गया है। राहिम भागता हुआ अपने बाप के पास आता है। उसके दिमाग में उसके अल्फाज गूंज रहे थे, उसने जो अली नवाज को कहे थे, क्योंकि राहिम उनका अपना बेटा था और राहिम यही समझता था कि वो लेप पालक है। जब राहिम को इस बात का पता लगता है तो राहिम को गुस्सा आता है। आप झूठे हैं, आपका प्यार झूठा था। 25 साल से मैं आपको फरिश्ता समझता रहा, आपने मेरी जान ले ली। इससे तो बेहतर था कि ये सच आप मुझसे छुपा कर रखते। अली नवाज राहिम को सफाइयां दे रहा था, मगर राहिम अली नवाज की बात सुनने को तैयार नहीं था। एक बेटे ने अली नवाज का गिरेबान इसलिए पकड़ा कि वो एक लेपालक से प्यार करता था, और दूसरा बेटा इसलिए दूर हो गया कि उससे सच छुपाया गया, और वो हमेशा इस एहसान तले दबा रहा। अब राहिम को एहसास हो रहा था कि उसने जिस बाप से सारी उम्र बेपनाह मोहब्बत की, वो उससे बदतमीजी कैसे कर सकता था। उसमें और शहरोज में क्या फर्क रहा, दोनों ही अपने बाप की मौत के मुजरिम थे। इधर डॉक्टर अपनी पूरी कोशिश के बावजूद अली नवाज को नहीं बचा सके। राहिम अंदर ही अंदर चल रहा था। शहरोज को भी एहसास हो गया था कि उसने गलत किया। आफिया को भी एहसास हो रहा था कि उसकी एक गलती ने सब कुछ खत्म कर दिया। काश अली नवाज से मैं कुछ न छुपाती। वो भी अपने जुर्म के एहसास तले दबी हुई थी। सब अपने आप को अली नवाज की मौत के जिम्मेदार समझ रहे थे। फारूक को भी एहसास हो रहा था, मुझे भाईजान को सच बहुत पहले बता देना चाहिए था। ईमन राहिम को हौसला देती है। राहिम कहता है, ईमन मुझसे बड़ी गलती हो गई, मैंने अपने बाप को अपने रवैये से मार दिया, सब खत्म हो गया है मेरा। ईमन राहिम को कहती है, कुछ खत्म नहीं हुआ, तुम इस घर को जोड़ोगे तो डैड को सुकून मिलेगा, तुम इस घर के बड़े हो। आफिया गम से निढाल थी। राहिम आफिया के कमरे में आता है, कुछ खा लीजिए, कब तक इस तरह भूखी प्यासी रहेंगी। बाप को तो मैं पहले ही खो चुका हूं, मगर आपको नहीं खोना चाहता। फारूक वसीयत लेकर आता है, सबको कमरे में जमा करता है। अली नवाज भाई ने कुछ वसीयत की है जो आप लोगों को बतानी है। विरासत की तकसीम का सुनकर शहरोज के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। आज सब कुछ मेरा हो जाएगा। डैड की मौत के बाद डैड की सारी प्रॉपर्टी और बिजनेस का मालिक मैं अकेला हूंगा। फारूक बताता है, अली नवाज भाई की वसीयत के मुताबिक उनकी जायदाद के 80% हिस्से का मालिक उनका बेटा राहिम और राहिम की बीवी ईमन है, और 20% हिस्से का मालिक शहरोज है। और हां, इस वसीयत में यह भी कहा गया है कि राहिम और ईमन इस घर में नहीं रहेंगे, वो अपनी मर्जी के मुताबिक कहीं भी जा सकते हैं। ये सुनकर शहरोज के पसीने छूट जाते हैं। शहरोज कहता है, यह कैसे हो सकता है, यह नाइंसाफी है, मैं कोर्ट में केस करूंगा। फारूक कहता है, तुम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आफिया जानती है कि राहिम अली नवाज भाई का अपना खून है, यानी उनका बेटा। इधर पुलिस भी शहरोज को गिरफ्तार करने के लिए आ जाती है, क्योंकि साबित हो चुका था कि शहरोज मुजरिम है। उसने ईमन और राहिम को मारने की कोशिश की थी। जैसे ही पुलिस शहरोज को गिरफ्तार करने लगती है, शहरोज कहता है, मुझसे गलती हो गई, राहिम भाई, मॉम मुझे बचा लीजिए। राहिम एक नजर शहरोज पर डालता है, तुम ज्यादा देर अंदर नहीं रहोगे। इंस्पेक्टर साहब, हमने शहरोज को माफ कर दिया, जरूरी कानूनी कार्रवाई के बाद शहरोज को छोड़ दीजिएगा। आफिया राहिम को कहती है, तुम बहुत अच्छे हो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज्यादती की है, हो सके तो मुझे माफ कर दो। राहिम कहता है, मुझे आपसे कोई गिला नहीं, मैं इस घर को छोड़कर जा रहा हूं। आफिया कहती है, क्या मतलब है, तुम मुझे अपनी मां को छोड़कर चले जाओगे? मेरा अल्लाह जानता है, मैंने कभी तुम्हें गैर नहीं समझा, मैं कुछ अरसे के लिए बहक गई थी, मजबूर थी। शहरोज की मोहब्बत ने मुझे मजबूर कर दिया था। वो तुम्हारा भी तो छोटा भाई है, तुम उसे अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत करते थे, फिर तुम हमें छोड़ने का कैसे सोच सकते हो? आफिया राहिम के सामने हाथ जोड़ती है। राहिम कहता है, प्लीज अब मुझे गुनाहगार मत कीजिए। ईमन भी राहिम को समझाती है, अगर तुम यहां से चले गए तो डैड की रूह को सुकून नहीं मिलेगा। अगर तुम उन्हें सुकून पहुंचाना चाहते हो तो सब कुछ भूल कर इसी घर में रहो। शहरोज भी छूट कर आ जाता है। राहिम कहता है, मॉम अकेली नहीं, उनके पास शहरोज है। मैंने फैसला किया है कि जो कुछ मेरा है वो सब मैं शहरोज को दे दूंगा।
شہروز رحیم کے پاس آتا ہے۔ میں آپ دونوں کا مجرم ہوں، جانتا ہوں میں نے جو کچھ آپ لوگوں کے ساتھ کیا اس کی معافی مجھے نہیں ملے گی، مگر آپ جانتے ہیں کہ میں ایسا کیوں بنا۔ ایک طرف موم کا لاڈ پیار تھا جس نے مجھے بگاڑ دیا، آپ نے بھی ہمیشہ مجھے پیار کیا، میری ہر جائز ناجائز خواہش کو پورا کیا۔ جب غلطی کرتا تھا تو آپ اس پر پردہ ڈالتے تھے، کہیں ڈیڈ کو پتہ نہ لگ جائے۔ کاش آپ نے مجھے روکا ہوتا، مجھے تھپڑ مارا ہوتا، مجھے اتنی ڈھیل نہ دی ہوتی تو میں آج مجرم نہ بنتا۔ اور پھر ڈیڈ، انہوں نے ہمیشہ مجھے کمتر سمجھا، آپ کو فوقیت دی، میرے اندر احساس کمتری پیدا ہوتا گیا۔ قانون سے تو آپ نے مجھے چھڑا لیا، اب مجھے ان گناہوں سے کیسے چھٹکارا ملے گا جو آپ لوگوں کے لاڈ پیار اور میری غلطیوں پر پردہ ڈالنے کے نتیجے میں مجھ سے ہوتے رہے۔ میں تو آج تک یہی سمجھتا رہا اپنوں کے ساتھ جو بھی کروں گا معافی مل جائے گی۔ آپ لوگوں کے لاڈ پیار نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا، میری ماں، میرے ڈیڈ، میرا بڑا بھائی جو مجھ پر دل و جان قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا تھا۔ شہروز رحیم کا ہاتھ پکڑتا ہے۔ دیجیے مجھے سزا، ماریے مجھے تھپڑ، شاید میرا کچھ احساس جرم کم ہو جائے۔ شہروز کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، وہ نیچے بیٹھا ہوا تھا، اس کے ہاتھ جڑے ہوئے تھے۔ ایمن شہروز کو کہتی ہے، اٹھو، تم اپنے اپنوں سے دور نہیں ہوتے، تم کل بھی رحیم کے چھوٹے بھائی تھے، آج بھی چھوٹے بھائی ہو۔ ایمن رحیم کو کہتی ہے، آپ نے ہمیشہ شہروز کو معاف کیا، جب وہ غلطی کرتا تھا تو بنا معافی کے اسے رعایت مل جاتی تھی، مگر آج تو وہ معافی مانگ رہا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ شہروز سدھر گیا ہے۔ رحیم کہتا ہے، اس نے کیا تم سے معافی مانگی؟ شہروز ایمن کے پاس آتا ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دیں۔ شہروز اپنے کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے، جس طرح کی چاہے مجھ سے قسم لے لیں، کبھی کوئی غلط کام نہیں کروں گا، وعدہ ہے۔ رحیم شہروز کو گلے لگاتا ہے، اب اس پر قائم رہنا۔ شہروز عافیہ کے پاس جاتا ہے، مجھے معاف کر دیں، غلطی ہو گئی۔ عافیہ کہتی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، تمہاری وجہ سے میں نے گناہ کیے ہیں۔ اگر معافی مانگنی ہے تو رحیم سے اور ایمن سے جا کر مانگو، اصل مجرم تو تم ان کے ہو۔ ایمن اور رحیم کی آواز آتی ہے، موم، ہم نے اسے معاف کر دیا ہے، ہم یہ گھر چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے۔ رحیم عافیہ کو کہتا ہے، معافی تو مجھے آپ سے مانگنی چاہیے، جس نے مجھے پال پوس کر بڑا کیا، اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا، میں اسے غیر سمجھنے لگا تھا۔ رحیم عافیہ کے پاس بیٹھ جاتا ہے، شہروز عافیہ کے قدموں میں بیٹھتا ہے۔ عافیہ ایمن کو بٹھاتی ہے، تم آج سے بہو نہیں، میری بیٹی ہو سکے تو تم بھی مجھے معاف کر دو۔ ایمن کہتی ہے، میں نے سب کو معاف کر دیا، مگر شہروز کو ابھی معافی نہیں ملے گی۔ شہروز کہتا ہے، مگر کیوں؟ ایمن کہتی ہے، پہلے تمہاری شادی ہوگی، تب تمہیں معافی ملے گی۔ جمال رہا ہو جاتا ہے۔ شہروز کی نظریں ماہین پر تھی، کیونکہ ذوالفقار ماہین کو لے کر اپنے دوست کے گھر آتا ہے اور عافیہ سے تعزیت کرتا ہے۔ ڈرامہ اے عشق کے جنون میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔